Rahman Rahim. Today we will discuss motion and types of motion. हाँ, इस चैप्टर में फर्स्ट हम मोशन को डिफाइन करते हैं। मैकेनिक्स की डेफिनेशन हमने पढ़ी। अब हम मोशन को डिस्कस करेंगे कि मोशन किस चीज़ को कहते हैं। मोशन की डेफिनेशन: इफ a body change its position with respect to its surrounding या with respect to some observer, then the body is said to be in state of motion. फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर एक बॉडी जो है पेशावर में है, कुछ टाइम बाद जब हम उसको चेक करते हैं वो पेशावर से मर्दान में पहुंच जाए, तो हम ये कह सकते हैं कि इस बॉडी ने मोशन की, क्योंकि इसने अपनी पोजीशन चेंज की विद रिस्पेक्ट टू सराउंडिंग। इसकी सराउंडिंग पेशावर थी, अब इसकी सराउंडिंग जो है मर्दान में है। या फॉर एग्ज़ाम्पल, दो फ्रेंड्स है, दोनों एक दूसरे के साथ चेयर पर बैठे हुए, एक शख्स जो है वो अपना जगह चेंज करता है, वो चला जाता है दूसरे क्लास में। तो अगर कोई उससे पूछे कि आपका दूसरा फ्रेंड कहाँ गया, उसने कहा कि उसने अपनी जगह चेंज की, वो दूसरे क्लास चला गया, तो इसका ये मतलब हो कि ये मोशन में है। इस वजह से मोशन की हम इस तरह डेफिनेशन करते हैं कि इफ़ ए बॉडी चेंज इट्स पोजीशन विद रिस्पेक्ट टू इट्स सराउंडिंग, देन द बॉडी इज सेड टू बी इन स्टेट ऑफ मोशन। फिर मोशन के टाइप्स जो है, इस तरह आप एनी मोशन कर सकते हो। जितनी भी बॉडीज़ इस दुनिया में मोशन है, मैन वॉकिंग है, कार मोशन है, एरोप्लेन मोशन है, बर्ड फ्लाई कर रहे हैं, ट्रेन मोशन है, जितनी भी मोशन है इस दुनिया में, जितनी भी बॉडीज़ है वो मोशन में है। तो ये तीन टाइप्स की मोशन जो है ये करते हैं। सबसे पहले हम ट्रांसलेटरी मोशन के तीन टाइप्स है: ट्रांसलेटरी मोशन, वाइब्रेटरी मोशन जिसको ऑसिलेटरी मोशन भी कहते हैं, और रोटेटरी मोशन। सबसे पहले हम ट्रांसलेटरी मोशन की तरफ आते हैं। ट्रांसलेटरी मोशन की आसान एग्जांपल मैं आप इसको दे सकता हूँ कि ऐसी मोशन जिसमें मुकम्मल बॉडी, कंप्लीट बॉडी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाए। अगर एक कार मोशन कर रहा है जिसमें कार कंप्लीटली एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाए, तो ये कार की मोशन ट्रांसलेटरी मोशन है। फॉर एग्जांपल, मैन वॉकिंग ये ट्रांसलेटरी मोशन की एग्जांपल है। बर्ड फ्लाई कर रही है, ये ट्रांसलेटरी मोशन जिसमें मुकम्मल बॉडी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाए, कंप्लीटली एक बॉडी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाए, तो उस मोशन को हम ट्रांसलेटरी मोशन कहते हैं। और इसकी एग्जांपल मैंने आपको काफ़ी एग्जांपल दी। बर्ड मोशन है, मैन वॉकिंग है, कार मोशन है, एरोप्लेन मोशन है, ट्रेन मोशन है, जिसमें कंप्लीट मुकम्मल बॉडी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र होती है। फिर इसके तीन टाइप्स है। एक है रेक्टालिनियर जो स्ट्रेट लाइन में हो। अगर एक बॉडी कंप्लीटली एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाए सीधे रास्ते में, जिसकी डायरेक्शन चेंज ना हो, एक स्ट्रेट लाइन में हो, तो उसको हम रेक्टालिनियर मोशन कहते हैं। और अगर कर्विलिनियर है, कर्व पाथ पर अगर कोई बॉडी कंप्लीटली एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाए, या कंप्लीट सर्कल पर, जिस तरह अर्थ जो है वो सन के इर्द गिर्द घूमता है, सर्कुलर पाथ, कंप्लीटली अर्थ एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो रहा है सर्कुलर पाथ पर सन के इर्द गिर्द, तो ये मोशन इसकी सर्कुलर मोशन है। तो अगर एक बॉडी सर्कुलर पाथ फॉलो कर रहा है, कंप्लीटली एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो रहा है, तो ये कर्विलिनियर है। या एक फुटबॉल को आप किक करके वो फेंकते हो, वो हवा में जाकर वो कर्व पाथ फॉलो करके एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाता है, तो ये भी कर्विलिनियर की एग्जाम्पल है। रैंडम मोशन की एग्जाम्पल, जिस तरह गैस पार्टिकल की मोशन हमने कहा था कि पार्टिकल एक जगह से दूसरी जगह जाता है लेकिन उसकी एक ख़ास डायरेक्शन नहीं होती, जिग पाथ जिसको हम कहते हैं। अगर एक बॉडी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाए, ना वो कर्व पाथ हो, ना वो सीधा हो, जिग पाथ हो, तो फिर उस मोशन को हम जो है रैंडम मोशन कहते हैं। तो ट्रांसलेटरी मोशन की एग्जांपल हम सिंपल मैन वॉकिंग लेते हैं, कार मोशन लेते हैं, बर्ड फ्लाई या एरोप्लेन फ्लाइंग जो करते हैं, वो सारे जो है ट्रांसलेटरी मोशन। तो ट्रांसलेटरी मोशन के हमने तीन टाइप्स पढ़े। रेक्टालिनियर जो स्ट्रेट लाइन मोशन हो, जिसमें कंप्लीट बॉडी एक जगह से दूसरी जगह सीधे रास्ते पर ट्रांसफ़र हो जाए, तो रेक्टालिनियर है। कर्विलिनियर जो कर्व पाथ पर कंप्लीट एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाए, या सर्कुलर पाथ पर। रैंडम मोशन जिसमें जिग पाथ पर अगर एक बॉडी कंप्लीटली एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाए, तो वो रैंडम मोशन। वाइब्रेटरी मोशन, दूसरी टाइप मोशन की वो वाइब्रेटरी है जिसको ऑसिलेटरी मोशन कहते हैं। इसको हम टू एंड फ्रो मोशन कहते हैं। अगर एक बॉडी जो है टू एंड फ्रो मोशन कर रहा है या बैक एंड फोर्थ अपने मीन पोजीशन से कभी आगे जाता है कभी पीछे जाता है, जिस तरह पेंडुलम क्लॉक आपने देखा होगा मस्जिदों में अक्सर होता है, उसमें पेंडुलम जो है अपने मीन पोजीशन से कभी आगे जाता है कभी पीछे जाता है, तो ये टू एंड फ्रो मोशन को हम
جو ہے وہ وائبریٹری موشن یا اسیلیٹری موشن، اس کو بیک اینڈ فورتھ موشن بھی کہتے ہیں۔ اس کی میں آپ کو آسان اگزامپل ہے، جیسا موبائل وائبریشن کرتا ہے، وہ اپنے مقام سے کبھی آگے جاتا ہے، کبھی پیچھے، کبھی اپ اینڈ کبھی ڈاؤن۔ سو موبائل وائبریشن جو ہے وہ وائبریٹری موشن کی اگزامپل ہو گئی۔ یا اس طرح جھولا جو ہے، آپ دیکھیں ایک چھوٹا بچہ جھولے پر بیٹھ جائے تو وہ کبھی اپنے مقام سے آگے جاتا ہے، کبھی پیچھے۔ تو یہ سارے جو ہے سوئنگ، پینڈولم، یہ وائبریشن کی اگزامپل ہے وائبریٹری موشن کی۔ سو ٹو اینڈ فرو موشن، بیک اینڈ فورتھ موشن، اپنی مین پوزیشن سے آگے پیچھے جانا یا اوپر نیچے جانا، اس موشن کو ہم جو ہے ٹو اینڈ فرو موشن یا وائبریٹری موشن کہتے ہیں، یا اپ اینڈ ڈاؤن موشن بھی ہم اس کو کہتے ہیں۔ اس طرح روٹیٹری موشن تھرڈ موشن کی ٹائپ ہے۔ اگر ایک باڈی جو ہے وہ ریوالونگ کر رہا ہے اپنے اون ایکس ایکسس، جس طرح ارتھ، میں نے ابھی آپ کو اگزامپل دیا کہ ارتھ ایک موشن کر رہا ہے جو سن کے ارد گرد گھوم رہا ہے آربیٹل میں، تو یہ آربیٹل موشن سرکولر موشن ہے۔ لیکن ارتھ جو ہے یہ دن رات کو چینج کرتا ہے، اپنے اون ایکس ایکسس کے ارد گرد بھی گھوم رہا ہے۔ تو ایسی موشن جس میں باڈی اپنے سنٹرل پوائنٹ کے ارد گرد گھوم رہا ہوتا ہے، ایسی موشن کو پھر ہم روٹیٹری موشن۔ اس کی آسان اگزامپل میں آپ کو دے سکتا ہوں فین کی موشن۔ فین دیکھیں اپنے سنٹر جو ہینڈل ہو فین کے ساتھ کنیکٹڈ ہے نا، تو وہ پوائنٹ کے علاوہ سارا فین جو ہے اپنی پوزیشن چینج کر رہا ہے، اور وہ اس کا ایکسس آف روٹیشن ہے، تو اس کے ارد گرد یہ گھومتا ہے۔ تو ارتھ دو ٹائپ کی موشن، ایک سرکولر موشن اراؤنڈ دا سن کرتا ہے، ایک اپنے اون ایکس ایکسس کے ارد گرد روٹیشن کرتا ہے۔ تو روٹیٹری موشن کی اگزامپل ہمارے پاس فین کی موشن ہے، ویل کی موشن، جس طرح موٹر کار میں ویل موشن کرتا ہے نا ایکسل کے ارد گرد، تو یہ سرکولر موشن نہیں ہے، یہ روٹیٹری موشن ہے۔ روٹیٹری موشن میں ایکسس آف روٹیشن انسائڈ دا باڈی ہوتا ہے، سرکولر موشن میں ایکسس آف روٹیشن جس کے باڈی ارد گرد روٹیشن کرتا ہے وہ آؤٹ سائڈ دا باڈی ہوتا ہے۔ تو یہ دو مین ڈفرینس ہے سرکولر موشن میں اینڈ روٹیٹری موشن میں۔ سو روٹیٹری موشن، if a body revolve around its own x-axis then it is said to be in state of rotatory motion. For example, fan motion, wheel motion. تو اس چیپٹر میں، اس ٹاپک میں ہم نے فرسٹ موشن کو ڈیفائن کیا کہ ایک باڈی اپنی پوزیشن چینج کرتا ہے with respect to surrounding، تو وہ باڈی in state of motion ہوتا ہے۔ پھر موشن کے ہم نے تین ٹائپس پڑھے۔ ٹرانسلیٹری موشن، جس کی میں نے آسان اگزامپل ہے کہ کمپلیٹ باڈی ٹرانسفر فرام ون پلیس ٹو اندر۔ وائبریٹری موشن ٹو اینڈ فرو موشن کو کہتے ہیں اپنی مین پوزیشن سے، اور روٹیٹری موشن اپنے اون ایکس ایکسس کے ارد گرد ریوالونگ کو کہتے ہیں۔ اور اس کی ایگزامپل ہم نے ٹرانسلیٹری موشن کی کمپلیٹ موشن جو ہے وہ کار موشن ہوتی ہے، ٹرین موشن ہوتی ہے، ایروپلین موشن ہوتی ہے، مین واکنگ ہوتی ہے۔ پھر اس کی تین ٹائپس ہم نے پڑھے، ریکٹیلینئر، کرویلینئر، رینڈم۔ آسیلیٹری موشن ہم نے اس کی ایگزامپل سوئنگ، پینڈولم پڑھا، اور اس کے بعد ہم نے فین کی موشن، ویل کی موشن جو روٹیٹری موشن کی ایگزامپل ہے۔ اکثر پارکوں میں آپ نے اس ٹائپ کی موشن کافی دیکھی ہوں۔ سو آج کے ٹاپک میں ہم نے موشن کو ڈیٹیل سے پڑھا اس کے ٹائپس کے ساتھ۔ تو آج کا ٹاپک ہمارا ختم ہوا۔ اللہ حافظ۔